पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब असेंबली में 25 मुनहरिफ अरकान डी सीट करार। इलेक्शन कमीशन ने बड़ा फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन ने स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही की जानिब से भेजे गए रेफरेंस पर फैसला सुनाया। इन अरकान ने हमजा शहबाज को वोट दिया था। मुखालिफ उम्मीदवार को वोट डालने से इनहराफ साबित हो चुका है। 25 अरकान की रुकनियत खत्म कर दी गई। सीटें खाली करार। 23 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब के 25 अरकान असेंबली के पार्लिमानी कमेटी की हिदायत से लाइल्म रहने की दलील को रद्द कर दिया। मुनहरिफ अरकान इलेक्शन कमीशन का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। डी सीट होने वालों में तरीन ग्रुप, अलीम खान और असद खोखर ग्रुप के अरकान शामिल हैं। मुखालिफ उम्मीदवार को वोट डालने से इनहराफ साबित। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के 25 मुनहरिफ अरकान पंजाब असेंबली डी सीट कर दिए। डी सीट होने वाले अरकान की जानिब से फैसला अदालत में चैलेंज करने का ऐलान। डी सीट होने वालों में 5 अरकान का ताल्लुक अलीम खान ग्रुप, 4 का असद खोखर ग्रुप और 16 अरकान का ताल्लुक जहांगीर तरीन ग्रुप से है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल 63A की तशरीह की रोशनी में फैसला इत्तफाक़ राय से सुनाया। फैसले में कहा गया, इन अरकान ने वज़ीर आला के इंतखाब में मुखालिफ उम्मीदवार को वोट दिया। अपनी जमात के मुखालिफ उम्मीदवार को वोट डालने से इनहराफ साबित हो गया। मुनहरिफ अरकान के खिलाफ डिक्लेरेशन को मंजूर किया जाता है। मुनहरिफ अरकान असेंबली की रुकनियत खत्म हो गई है। अब ये नशिस्तें खाली हो गयी। इन मुनहरिफ अरकान ने हमजा शहबाज को वजारत आला के लिए वोट दिया था। फैसले के मुताबिक मुखालिफ उम्मीदवार को वोट देना पार्टी पॉलिसी से धोखाधड़ी की बदतरीन शक्ल है। फैसला 23 सफ़हात पर मुश्तमिल है। इलेक्शन कमीशन के फैसले से पंजाब हुकूमत पर कोई फर्क नहीं पड़ता। नून लीग और इत्तेहादियों की तादाद 177 जबकि पीटीआई के पास 172 अरकान हैं। 25 लोग डी सीट नहीं हुए बल्कि 25 तमाचे इमरान खान के मुंह पर पड़े। वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब का रद्द-ए-अमल। मुनहरिफ अरकान ने इमरान खान की नाअहली के खिलाफ पंजाब की तरक्की के लिए वोट दिया। गूंगे बहरे चीफ मिनिस्टर पर गोगी साहिबा चीफ मिनिस्टर थीं। आप फॉरेन फंडिंग फराह गोगी का हिसाब दें। लीगी रहनुमा के मुताबिक अरकान को फैसला चैलेंज करने का हक हासिल है। पीपल्स पार्टी रहनुमा फैसल करीम कुंडी ने सवाल किया, इमरान खान बताएं क्या अब वो अदलिया और इलेक्शन कमीशन के खिलाफ बात करेंगे? क्या है 25 अरकान की डी सीट का इस फैसले के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादियों की जो पंजाब में हुकूमत है, चीफ मिनिस्टर हमजा शहबाज साहब हैं, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये 25 लोग अगर डी सीट होते हैं तब भी मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादियों की जो तादाद है वो 177 होती है। ये जो 25 लोग आज डी सीट हुए हैं, अवाम के सामने दिन की रोशनी में वोट दिया इमरान खान के खिलाफ और ये अदम एतमाद जो आईनी तरीका है इसमें ये वोट देने का हक रखते हैं। ये मातम का वक्त है तहरीक इंसाफ के लिए। इमरान खान साहब इलेक्शन कमीशन पे हमला करने की हदायत कर रहे थे, इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफा मांग रहे थे, वो आज इलेक्शन कमीशन को सलाम पेश कर रहे हैं। ये फैसला तो आ गया 1 महीने में। एक वो फैसला जो फॉरेन फंडिंग का फैसला है जो 8 साल से जेरे इल्तवा है क्योंकि 4 साल जो मुल्क पर मुसल्लत जमात रही, जो वजीर आजम रहा, वो उस फॉरेन फंडिंग के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग करता रहा। आज जो उन्होंने गालम गलोच की जो उनके पास मौजूद था स्टॉक वो सेव किया और शायद गालिबन कल जब फॉरेन फंडिंग का केस का फैसला होगा तो शायद उसके लिए उन्होंने बचा के रखे हुए थे, जो सुप्रीम कोर्ट को बहुत अच्छे कहते हैं और वो उनकी तारीफ़ें कर रहे थे। आज क्या वो दोबारा सवाल करते हैं कि रात को अदालतें क्यों खुली? आप जिन मौसमों को पाकिस्तान के 12 मौसमों का जिक्र करते थे, हम आपको बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान में शायद 12 मौसम नहीं 13 मौसम है और 13वां जो मौसम है वो इमरान खान और उनके हवारियों के जेल जाने का मौसम है। इलेक्शन कमीशन ने वोट डालने वाले 25 मुनहरिफ अरकान को नाअहल कर दिया है। अब पंजाब असेंबली के चलने का कोई जवाब बाकी नहीं रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने कहा है, यहाँ ज़मीर खरीदे जाते हैं और हुकूमतें गिराई जाती हैं। कौम ने ज़मीर बिकते और बोली लगते हुए देखा। इलेक्शन कमीशन के फैसले से सारे सियासी लोटे बेकार हो गए। जिन्होंने पैसा लगाया था वो डूब गया। साबिक विफाकी वजीर ने फैसला हक में आने के बावजूद इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद का इजहार किया। कहा कि हमें इलेक्शन में जाना है। जिस दिन नए इलेक्शन की तारीख का ऐलान होगा कौम को अगला लाहे अमल बताएंगे। फरूख हबीब ने भी निगरान
یا حکومت بنا کر فوری الیکشن کرانے کا مطالبہ کیا. کہا کہ ہمیشہ کے لیے چھانگا مانگا کی منڈیوں کا راستہ بند ہوگا. پنجاب کے بعد وفاقی حکومت بھی ختم ہو جائے گی. اور الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا کہ یہ جو 25 لوٹے تھے دے اسٹینڈ ڈسکوالیفائڈ، یعنی وہ اب ایم پی اے نہیں رہے. ضمیروں کی بولی لگتے ہوئے اور ضمیر بکتے ہوئے اس قوم نے دیکھے. حکومتیں بدلنے کے لیے بولی لگا کر ضمیر خریدے جاتے ہیں. جنہوں نے کروڑوں کی سرمایہ کاری کی ان لوٹوں کو خریدنے کے لیے، اور وہ لوٹے اب سوائے واش روم کے کسی کام کے باقی نہیں رہے. آج کے فیصلے کے بعد کوئی جواز باقی نہیں رہتا کہ پنجاب کی اس وقت اسمبلی چل کیوں رہی ہے. اعلان کریں، نئے الیکشن کی طرف قوم کو لے کے جائیں. معیشت بیٹھ گئی ہے، معاشرے کے اندر اس وقت غیر یقینی حالت ہے، سیاست میں عدم استحکام ہے. پاکستان کے اندر ہمیشہ کے لیے یہ چھانگا مانگا کی منڈیوں کا جو ہے وہ راستہ بند ہو گیا ہے. پنجاب میں تو حکومت فارغ ہو ہی گئی ہے، اب وفاق کی حکومت بھی فارغ ہے. الیکشن کمیشن کے فیصلے پر اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی خوش. کہتے ہیں وزارت اعلیٰ کے لیے عمران خان کا امیدوار ہوں. حلف لینے کے بعد اگر عمران خان مجھے کہیں گے تو آدھے گھنٹے میں اسمبلیاں توڑ دوں گا. حق اور سچ کی فتح ہوئی. الیکشن کمیشن کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں الیکشن کمیشن کو اور ان کی ٹیم کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور انشاءاللہ اس کے اثرات جمہوریت کو مضبوط کرنے کے حوالے سے بڑے واضح ہوں گے، دیر پا ہوں گے. یہ تاریخ ساز کام ہوا ہے، اور میں یہ کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں عمران خان کا کینڈیڈیٹ ہوں، اور انشاءاللہ حلف لینے کے بعد اگر عمران خان صاحب کہیں گے کہ آدھے گھنٹے کے اندر اسمبلی توڑ دیں تو میں انشاءاللہ آدھے گھنٹے کے اندر اسمبلی توڑ دوں گا. پی ٹی آئی کچھ بھی کر لے، شیر سے پنجاب چھیننے کا خواب چکناچور ہوگا. مسلم لیگ کی نائب صدر مریم نواز کا ٹویٹ. الیکشن کمیشن کو دن رات گالیاں دینے والے عمران خان کو آج تھوڑی سی شرم تو آئی ہوگی، مگر کہاں. پنجاب والوں کو اپنا صوبہ فرح گوگی کی لوٹ مار اور تباہی کے حوالے کر دینے پر شدید غصہ ہے. اس کا حساب وہ الیکشنز میں چکتا کریں گے. پنجاب حکومت جیسی تھی وہی رہے گی. حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ رہیں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ کا کہنا ہے الیکشن کمیشن کے فیصلے اور ادارے کا احترام ہے. اپیل دائر کرنا اور اختلاف رائے رکھنا ہمارا حق ہے. سوال یہ ہے، ان 25 اراکین کو پارلیمانی پارٹی کی جانب سے پرویز الہی کو ووٹ ڈالنے کی ہدایت تھی. ہماری رائے کے مطابق کوئی ہدایت جاری نہیں کی گئی. پنجاب حکومت کو بڑا دھچکا. لاہور ہائی کورٹ کی احمد اویس کو بطور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کام کرنے کی اجازت. حکومت لکھ کر دے احمد اویس کو کام کرنے سے نہیں روکے گی. عدالت کا حکم. تحریری جواب جمع کرانے کی ہدایات بھی سامنے آئی ہیں. کیا آپ کو ملک اس لیے ملا تھا کہ تباہ و برباد کر دیں؟ بدترین کارکردگی اور نالائکی کے بعد غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے گئے. جاتی حکومت دے کر نالائق اعظم نے تیل سستا کر دیا. 4 سال میں ڈالر 115 روپے سے 189 کا ہو گیا. اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ لوڈ شیڈنگ 2018 میں ختم ہو گئی تو دوبارہ شروع کیوں ہوئی؟ جو سپورٹ لاڈلے کو ملی، ہماری کسی حکومت کو اس کی 30% بھی ملی ہوتی تو پاکستان بے انتہا ترقیاں کرتا. وزیر اعظم شہباز شریف پھٹ پڑے. کراچی ایوانی صنعت اور تجارت میں تقریب سے خطاب میں بولے، ہماری تقدیر میں ایسا ہرگز نہیں لکھا کہ ہم غریب یا بھکاری رہیں. دن رات محنت سے اس ملک کی تقدیر بدلی جا سکتی ہے. یہ پاکستان اس لیے بنا تھا کہ آپ ملک کو کھوکھلا کر دیں، آپ ملک کو تباہ و برباد کر دیں. بدترین 3.5 سالوں کی گورننس کے بعد غداری اور وفاداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے جائیں. ڈالر اگست 2018 میں 115 روپے کا تھا. 11 اپریل کو میں نے حلف لیا، اس دن تو ڈالر 189 پہ تھا. 60-65 روپے کی اڑان تھی. اس میں تو ہمارا کوئی قصور نہیں تھا. ان کو کسی چلنتر آدمی نے مشورہ دیا کہ آپ تیل اور پٹرول کی قیمتیں سستی کر دیں. 22,000 ارب روپے کے قرضے لیے گئے. اس وقت تو اس لاڈلی حکومت کو اور اس لاڈلے کو ہمارا جو مقتدر ادارہ ہے اس نے وہ سپورٹ دی ان 3.5-4 سالوں میں کہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں نہ کسی کو ملی، نہ آئندہ کسی کو ملے گی. ایسی جو سپورٹ اس لاڈلے کو ملی تھی، اگر ہماری کسی حکومت کو اس کا 30% بھی ملا ہوتا تو پاکستان اس طرح راکٹ کی طرح اوپر جا رہا ہوتا. بالکل
मुझ में कोई इसमें दो राय नहीं है। मैं पूछता हूँ कि जब लोड शेडिंग खत्म हो गई थी तो फिर दोबारा लोड शेडिंग किस तरह शुरू हुई, क्यों हुई? वेलकम बैक। आइंदा माली साल 2022-23 का बजट 10 जून को कौमी असम्बली में पेश करने का फैसला। वज़ीर आज़म ने वफाकी बजट पेश करने की मंजूरी दे दी। वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास भी 10 जून को बुलाया जाएगा। बजट में टैक्स आमदन का हदफ 7,225 अरब रुपए, जबकि तरक्याती बजट का हजम 700 से 900 अरब रुपए रखे जाने का इम्कान है। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल बजट तकरीर करेंगे। मज़ीद डिटेल्स हम लेंगे रियाज थीम से। जी रियाज। जी, वजारत खजाना ने कैबिनेट डिवीजन को एक खत लिखा है जिसमें ये बताया गया है कि आइंदा माली साल 2022-23 का बजट 10 जून को कौमी असम्बली में पेश करने का फैसला किया गया है और वज़ीर आज़म ने वफाकी बजट पेश करने की मंजूरी दे दी है। वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास भी 10 जून को ही बुलाया जाएगा और इसमें जो मुलाजमीन की तनख्वाहों और वफाकी बजट के साथ साथ जो फाइनेंस बिल है उसकी भी मंजूरी दी जाएगी। इसके अलावा जो बजट में टैक्स आमदन का हदफ है 7,225 अरब, जबकि तरक्याती बजट का हजम 700 से 900 अरब रुपए रखे जाने की तजवीज़ है। ताहम इसके साथ इस पर रिव्यू हो सकता है और वजारत खजाना के हुकाम का कहना है कि IMF के साथ जो टॉक्स हो रही हैं उसमें भी बहुत सारी चीजें बजट के हवाले से फाइनल की जाएंगी। शुक्रिया आपका रियाज थीम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची शिप यार्ड में PNS बदर बहरी जहाज का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने का आगाज़ हो गया। CPAC मनसूबा इलाकाई रवाबित के फ़रोग के लिए इंतहाई अहम है। पाकिस्तान और तुर्की की दोस्ती एक कदम और आगे, पाक तुर्क ताल्लुकात नई बुलंदियों की जानिब गामजन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची शिप यार्ड में PNS बदर बहरी जहाज का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा PNS बदर पाकिस्तान और तुर्की के इश्तराक की बेहतरीन मिसाल है। पाकिस्तान ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने का ख्वाह है। Strengthening our relations between Pakistan's Navy and Turkish companies, and time will come when such ships and bigger ships will be manufactured with Turkish expertise and technology. पाक बहरिया के सरबराह ने PNS बदर की लॉन्चिंग को बड़ी कामयाबी करार दे दिया। खिताब में कहा कि पाक नेवी मुल्क की दिफाई जरूरियात पूरी करने के लिए मुकम्मल तैयार है। The ship lift and transfer system that was commissioned last year is being operated successfully and has enhanced yards underwater repair and build capacity. I therefore urge each and every individual working in Karachi shipyard to dedicate himself and work towards continued betterment and capacity building of Karachi ship. पाक बहरिया के लिए 4 मलजम क्लास जहाजों की तामीर का मुआहिदा सितंबर 2018 में हुआ था। PNS बदर मुआहिदे के तहत मुकामी तौर पर तामीर किया जाने वाला पहला जहाज है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है ये सख्त फैसले करने का वक्त है। अगर सब मुश्तरका जिम्मेदारी नहीं उठा सकते तो इंतखाबात में जाना चाहिए। सब फैसले करने का वक्त है, लेकिन उसमें सबकी जिम्मेदारी भी होनी चाहिए। सब उसकी सपोर्ट करें और सब उसको उसकी ओनरशिप लें, हिस्सा अपना डालें कि हाँ ये जो हुआ है ये हम सब इसमें शामिल हैं। मुल्क के हालात हैं, इन सब की जिम्मेदारी सबको उठानी पड़ेगी, हमारे पैदा करना नहीं है। जिम्मेदारी उठाएं सारे मिलकर, नहीं उठा सकते तो इलेक्शन पे जाएं। वफाकी वज़ीर जावेद लतीफ़ ने इमरान खान की जानिब से फ़ौजी फैमिलीज़ के लॉन्ग मार्च में शिरकत के बयान पर आज खुद नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए जावेद लतीफ़ ने कहा यह क्या तरीक़ाकार है कि चीफ़ एग्जीक्यूटिव एक इंस्पेक्टर का भी तबादला ना कर सके। 5-5 IGs बदले जाते रहे, व्हाट्सएप पर जज तब्दील होते रहे, कोई आज खुद नोटिस ना हुआ। वेलकम बैक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उमर सरफराज चीमा की बतौर गवर्नर ओहदे से बरतरफी के खिलाफ दरख्वास्त पर एतराज़ात ख़त्म कर दिए। उमर सरफराज चीमा अपने वकील बाबर आवान के साथ अदालत पेश हुए। अदालत ने केस की समाअत के लिए लार्जर बेंच की तश्कील की हिदायत करते हुए समाअत 24 मई तक मुलतवी कर दी। मीडिया से गुफ्तगू में उमर सरफराज चीमा ने कहा कि पहले वज़ीर आला से ज़बरदस्ती इख्तियारात लिए गए, उसकी वजह यह है कि नामजद वज़ीर आला पंजाब का बाप वज़ीर आज़म है। अदालती हुक्म पर आईनी वज़ीर आला के दफ्तर पर कब्जा किया गया।
سارے دفاتر اور وسائل چھینے گئے صرف اس ہی ماں کے اوپر کہ جو ہے وزیر اعلیٰ کا والد جو ہے وہ ایک وزیر اعظم پاکستان ہے اس وقت، تو طاقت کے زور کے اوپر جس طرح سے وہاں پہ ایک آئینی وزیر اعلیٰ کو ہٹا کے وہاں پہ غیر آئینی جعلی وزیر اعلیٰ بیٹھ کے جو ہے از کالنگ دا شاٹ وہاں پہ غیر آئینی غیر قانونی احکامات دے رہا ہے، اور وہاں پہ جو پوسٹنگ ٹرانسفر کی جا رہی ہے، سارا جو کچھ ہو رہا ہے یہ سارا ڈرامہ ہی فیک۔ جب اس وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو آفس ہی آئینی طور پہ خالی نہیں ہوا، تو جتنی بھی عدالت کو دھوکے میں رکھ کے عدالت سے جھوٹ بول کر جال سازی کی بنیاد پہ اگر عدالت سے فیصلے لیے گئے، غلط فیصلے کروائے گئے، اور ان فیصلوں کی بنیاد کے اوپر آپ ایک آئینی وزیر اعلیٰ کے دفتر پہ قابض ہوں گے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سارا کچھ آئینی ہو گیا یا قانونی ہو۔ کرپٹ نیب آفیسر کو نوکری سے نکالنے کی سزا برقرار، صدر نے اپیل مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کرپٹ افراد کو صرف نوکری سے نکالنے کی سزا کافی نہیں، نیب عدالت کی مدد سے کیس میں ملوث تمام افراد کو سزا دلوائے۔ نیب افسر فہیم اللہ نے خفیہ سرکاری معلومات غیر قانونی طور پر ایک مطلوب ملزم کو فراہم کی تھیں، جن کی بنیاد پر نیب کیس میں ایک مطلوب شخص گرفتاری سے بچ کر فرار ہو گیا تھا۔ انکوائری کے بعد فہیم اللہ کو نیب نے نوکری سے نکالنے کی سزا دی۔ کرپٹ افسر نے سزا کے خلاف صدر مملکت کے پاس اپیل دائر کر رکھی تھی، جسے صدر مملکت نے مسترد کر دیا اور سزا کو برقرار رکھا۔ اور بجلی ایک بار پھر مہنگی کرنے کی درخواست، نیپرا کو فی یونٹ بجلی 4 روپے 5 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست جمع کرا دی گئی۔ اپریل کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے لیے درخواست سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے جمع کرائی۔ درخواست کی 31 مئی کو سماعت کی جائے گی۔ درخواست میں مانگے گئے اضافے سے صارفین پر 59 ارب 45 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ پڑ سکتا ہے۔ حتمی فیصلہ اتھارٹی سماعت کے بعد جاری کرے گی۔ ملتان قاسم پارک سٹیڈیم میں تحریک انصاف سیاسی پاور شو کے لیے تیار ہے۔ کارکنان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ جلسے سے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کچھ دیر بعد خطاب کریں گے اور اہم اعلان بھی متوقع ہے۔ فی الحال کیا انتظامات کیے گئے ہیں، عمران ارشد سے ہم جانیں گے۔ جی بالکل، اس وقت میں ملتان کے تاریخی سٹیڈیم قلعہ کونا قاسم باغ سٹیڈیم کے اندر موجود ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہاں پہ میدان جو ہے وہ سج چکا ہے۔ بہت بڑی تعداد میں کارکنان جو ہے وہ یہاں پہ جمع ہے۔ خاص طور پہ اگر ساؤتھ پنجاب کی بات کی جائے تو جنوبی پنجاب کے 3 ڈویژن، جس میں ڈویژن بھاولپور، ڈویژن ملتان اور ڈویژن ڈیرہ غازی خان سے یہ لوگ جو ہے وہ یہاں پہ ملتان اپنے قائد عمران خان کا خطاب سننے کے لیے یہاں پہ پہنچے ہیں۔ تو یہ اس وقت آپ صورتحال دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر پرجوش کارکنان ہے۔ تقریباً یہ جو گراؤنڈ ہے ملتان کا قلعہ کونا قاسم باغ سٹیڈیم، یہ کھچا کھچ عوام سے جو ہے وہ بھر چکا ہے۔ اس وقت اگر بات کی جائے مین جو ہے اسٹیج کی، تو وہاں پہ علی محمد خان، اس کے ساتھ ساتھ زرتاج گل موجود ہے، اس کے ساتھ ساتھ عمران خان یہاں پہ خطاب کریں گے، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی اسی اسٹیج سے عوام سے خطاب کریں گے۔